अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से तमाम पाकिस्तानी और तमाम मुसलमान भाई को सलाम है। मेरा नाम सारी नाम अलाउड नहीं है, बट मैं आप लोगों के सामने एक वीडियो सामने करता हूँ, इसलिए मैं मजबूर हो कि मैं आप लोगों के सामने करता हूँ। मैं भी एक पाकिस्तानी आर्मी ऑफिसर हूँ, लेकिन मैं अपने आप को शो नहीं करना चाहता हूँ, बट फिर भी मैं मजबूर होकर मैं वीडियो बना रहा हूँ। वीडियो इसलिए बना रहा हूँ जो आजकल हमारा आर्मी के पीछे, हमारा इंटेलिजेंस इदारों के पीछे, जो हमारे जितने भी पाकिस्तान फोर्सेज है उनके पीछे, जो आर्मी के पीछे जो लोग हैं जो उसके पीछे गाली कर रहे हैं और उसके पीछे कर रहे भागते हैं, इन लोगों को मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ। मंजूर पश्तून एक पठान है और मैं भी एक पठान हूँ, तो आइए मैं पश्तो में बात करता हूँ। मंजूर पश्तून जहुम यो पुख्तून यम और ज़ पाकिस्तान आर्मी ऑफिसर यम, बट ज़ मजबूर शुम दे दपारा ज़ रालम दे दपारा मजबूर शुम स्ता वीडियो जमा वीडियो मकसद दादे ज़ता मजबूर करम जरा ललम तक हर सुमरा पाकिस्तान आर्मी, पाकिस्तान इंटेलिजेंस, पाकिस्तान आईएमआई मुख्तलिफ पाकिस्तान को इदारी दी अगे पसी तक खबरें कहे आया दा बच्चरी हम ना कामयाब नशी दाज तासर वादा कौम जहुम यो पुख्तुनियम और इन तोहम यो पुख्तुने दाज ता गारंटी कौम कि चरी हम दे नशी के दे आया आयशा गुलाले हागा पाकिस्तान आर्मी पसी रुस्ता खबरें कहे मुहसेन दावर dat نشي كده زه هم یو پښتون یم او زه هم د یو شهید زوی یم چې زما پلار د پاکستان دپاره شهید شوی دی او زما هم د امید دی ان شاء الله چې څوک هم زما ملک ته په غلط سترګه ګوري قسم مې په خدای چې هغه نه به زه دا سر پرېږدم. منظور پښتونه دا په کولاو سترګو وره چې زه هم یو افیسر یم، زه هم د یو شهید زوی یم، دا زه تا ته په کولاو سترګو وره. ابھی میں اردو میں ترجمہ کرتا ہوں. منظور پشتون جو جیسے لوگ جو ہمارے پاکستان آرمی کے پیچھے اور اداروں کے پیچھے باتیں کر رہے، گالی کر رہے، منظور پشتون غور سے سن، آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو. میں مجبور ہو کہ میں نے ویڈیو بنایا ہے. میں بھی ایک شہید کا بیٹا ہوں، لیفٹیننٹ کرنل گول صدر شہین سواتی میرا ابو ہے، میں اس کا بیٹا ہوں. اور انشاءاللہ جو بھی میرے پاکستان کے پیچھے باتیں کر رہے ہیں، میری ملک میری ماں ہے، میری ملک میری ماں ہے. جس نے بھی میرے پاکستان کو گالی کہنا اس کو میں زندہ نہیں چھوڑوں گا. آخر میں والسلام. تم نے جب بھی پکارا